ट्रांसमिशन में आपको कहते हैं एक बार फिर खुशामदीद। बात कर रहे हैं हम आइनी तरमीम के लिए होने वाली मुशावरत और मुसव्वदों की तैयारी के ऊपर। मेरे साथ मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा कमर ज़मान कायरा साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आमिर ज़िया साहब सीनियर तज्ज़ियाकार भी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। कमर ज़मान साहब, सबसे पहले आपसे जानना चाहते हैं, पार्लिमानी कमेटी आज बैठी, उसमें एक बार फिर PTI ने अपना कोई मुसव्वदा पेश नहीं किया। वो समझते हैं कि बारी PTI से बात करने के बाद ही कुछ ऐसा हो सकता है, मुलाकात पहले हो जाए। पीपल्स पार्टी का शर्जील मेमन साहब ने भी ये कहा पीपल्स पार्टी की जानिब से कि हम चाहते हैं कि वो इस पर हमसे इत्तफाक करें। देखिए, ये कासम कदम है। हमारे जैसे मुल्कों के अंदर यूं तो 2/3 मेजॉरिटी के साथ आईनी तरमीम हो सकती है, लेकिन इत्तेफाक राय की तरमीम का अपना एक असर होता है और उससे वाइडर उसकी एक्सेप्टेंस और ओनरशिप होती है, और वो बहुत ज़रूरी है। तो भले इसके लिए आपको अपने असल पेडिस्टल से या असल डिमांड से कुछ थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ भी करना पड़े, वो करना चाहिए। बिलावल साहब ने जब पहली दिन पार्लिमानी पार्टी की कमेटी की मीटिंग हुई थी, उस दिन भी उन्होंने यही बात कही थी, सबसे रिक्वेस्ट की थी कि हम सबको अपने अपने जो स्टैंड्स हैं उससे थोड़ा नीचे आने की ज़रूरत है, ताकि एक कोई कंसेंसस बिल्ड हो सके। कोई जमात अगर अपने मौक़िफ़ पे अड़ जाए, कोई एक जमात भी, तो ये कंसेंसस बिल्ड करना मुश्किल हो जाता है। लिहाजा अगर ये सोच है और PTI भी ये सोच रही है तो ये अच्छा अमल है, बिल्कुल इसको, इस अपॉर्चुनिटी को इस्तेमाल करना चाहिए। ठीक, कमर साहब, कल एक फ्रेश ब्रेथ ये आया कि मौलाना फजल रहमान और पीपल्स पार्टी एक पेज पर है लगभग, इस तरह की खबरें कल रात आती रही। जानना ये चाहती हूँ कि मौलाना साहब ने चूँकि कहा कि बेंच तश्कील हो जाए आईनी अदालत के बजाय, तो क्या आप हमें बता सकते हैं कि क्या इस पर भी इत्तफाक हुआ है, क्या इस पर भी स्टांस में कुछ क्लोज हुआ, आई है बातें? अभी तक तो जी मेरे इल्म में यही है जो हमारा स्टांस था और मौलाना का था। रात की मीटिंग में क्या कुछ तय हुआ, वो अभी तक मीटिंग के शुरका के पास ही है। उसकी तफसील अभी खुल के कम से कम मेरे लेवल पे तो नहीं पहुंची, आपके पास शायद हो, क्योंकि आप तो दूर की कौड़ियाँ निकाल लेते हैं, तो वो और है, मुझे नहीं अभी पता। अभी तक तो वही पोजीशन है, लेकिन बहरहाल आप अपनी अपनी पोजीशन के साथ एसेंस को सामने रखते हुए, पीपल्स पार्टी का तजर्बा ये है कि एक शरीयत बेंच हुआ करता था सुप्रीम कोर्ट का, जो शरीयत से मुतल्लिका केसेस सुनता था, लेकिन फिर उससे पर्पस सॉल्व न हुआ, तो अल्टीमेटली इधर आना पड़ा कि आप अपनी शरी अदालत बनाएं। इसी तरह की सूरत हाल कुछ यहाँ भी है, लेकिन अभी इसके बारे में मैं हतमी तौर पर कुछ कहने की पोजीशन में नहीं। ठीक, कमर साहब, थोड़ा सा और वक्त जानना ये चाहते हैं कि बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि एक्सटेंशन के मामले को हटाया जा सकता है, इसके ऐसी कोई हमारी इंटेंशन नहीं है कि हमें कोई एक्सटेंशन देनी है। फिर ये जानना चाहेंगे कि क्या आप समझते हैं पीपल्स पार्टी इस पर इत्तेफाक कर सकती है एक लेवल पर आके कि ठीक है एक्सटेंशन का मामला या उम्र की हद? मुझे पता नहीं है जी, जब तक ये अंदाजा न कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। ये पीपल्स पार्टी प्रिंसिपल स्टैंड पे है। अगर तो कोई ऐसा मौक़िफ़ आता है कि जी रिटायरमेंट की उम्र कम कर दी जाए या बढ़ा दी जाए, और वो एक यूनिफॉर्म पॉलिसी के तौर पे आती है, तो मोस्ट लाइकली कबूल की जा सकती है। लेकिन किसी एक फर्द को एक्सटेंशन दी जाए, एक्सटेंशन तो किसी एक फर्द की होती है ना, उसके लिए पीपल्स पार्टी इन प्रिंसिपल उस मामले को नापसंद करती है, या उसको बहुत अच्छा नहीं समझती। ठीक है, आमिर ज़िया साहब सीनियर तज्ज़ियाकार हमारे साथ इस वक्त पैनल में मौजूद हैं। मैं चाहूँगी कमर साहब अगर आप थोड़ा वक्त दे सकें तो वो आपसे अहम सवाल कर सके। आमिर साहब, ओवर टू यू। जी कमर साहब, मुझे ये बताइएगा कि जिस तरह के इल्जामात PTI के बाद रहनुमाओं की तरफ से आए हैं कि जैन कुरैशी साहब की एहलिया के हवाले से आया है कि उनको जबरी तौर पर रोक दिया गया कुछ घंटे के लिए। इन्होंने देखा बाज़ लोग इल्जाम लगा रहे हैं कि उनके कहते हैं लवाहिकीन पे जो है तशद्दुद हो रहा है, किसी को रोका जा रहा है, कुछ मेंबर्स गायब हैं, और तमाम के तमाम उनका इल्ज़ाम ये कि इसलिए किया जा रहा है कि 2/3 अक्सरियत जो है हासिल की जाए। क्या कहेंगे इस तरह के इक़दाम पे? क्या मतलब है कि जो फजा बनाई गई है उसके अंदर आप लोग कैसे तबादला कराए पैदा करेंगे? जी आमिर साहब, मैं आपकी आवाज सही समझ नहीं पाया। आप ये सवाल कर रहे हैं कि कुछ मेंबर्स के घरों पे या उनको तंग करने के बारे में जो खबरें चली हैं? जी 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 जी, आमिर साहब ने यही सवाल किया कमर साहब। अच्छा, देखिए, ये हेर से वाली बात है। कुछ लोग ये कह रहे हैं, उन मेंबरान की तरफ से बातें हो रही हैं। ऐसे माहौल में जब टेंस माहौल होता है तो
بہت ساری افواہ سازی بھی ہوتی ہے. کسی ممبر کو تنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے، بالکل، اور تنگ کرنا ہی نہیں چاہیے. کوئی وجہ نہیں ہے کہ تنگ کیا جائے. لیکن ابھی اس کے بارے میں حتمی طور پہ کچھ کہا نہیں جا سکتا. ابھی ایک آدھ دن میں کلیئر ہو جائے گا، اور اگر کسی ممبر نے بعد میں آ کے بتایا کہ اس کو تنگ کیا گیا، ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تو بالکل ہماری آوازیں ان کے ساتھ ہوں گی. بالکل ممبران کا اپنا استحقاق ہے، اور زور زبردستی نہیں ہونی چاہیے کسی صورت میں. ٹھیک. قمر صاحب آپ کو لگتا ہے کہ جی عامر صاحب آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ نہیں ٹھیک ہے، کیونکہ آواز نہیں آ رہی تو میرے خیال میں آپ بھی لیڈ کریں. تھینک یو. ٹھیک ہے. قمر صاحب جاننا یہ چاہتے ہیں کہ بہت وثوق کے ساتھ اور بار بار پی ٹی آئی یہ کلیم کر رہی ہے کہ چند ایم این ایز جو ہیں وہ نہیں ہے ہم پلہ حکومت کے. دیکھیے، وثوق کے ساتھ تو وہ بہت باتیں کرتے ہیں، اور پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ یو ٹرن لینا بڑے لیڈروں کا کام ہوتا ہے. اب پتہ نہیں ان کی کون سی بات سنی جائے. ٹھیک. اس سے پہلے ملاقات ہوتی رہی ہے پی ٹی آئی کے، اگر تھوڑا سا پیچھے چلے جائے اس مہینے، اس کے علاوہ بات ہوتی رہی ہے، اور آئینی ترامیم کی جو ملاقاتیں ہیں وہ اس سے پہلے سے چل رہی ہیں. لیکن پی ٹی آئی اب یہ سمجھتی ہے کہ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد ہی وہ کسی مسودے پر اتفاق کر سکتے ہیں. ایسا ہی ہے. پی ٹی آئی کے اندر واحد آواز جو فیصلہ کن ہے وہ عمران خان صاحب کی اپنی ہے. وہ ان کی کمیٹیاں جو آتی بھی ہیں، بظاہر تو ہوتا ہے کہ کمیٹی کے لوگ جب کوئی پارٹی اپنی ایک کمیٹی بنا کے بھیجتی ہے تو اس کو سرٹن اختیار دے کے بھیجتی ہے. لیکن خان صاحب کا یہ بڑا واضح موقف ہے. ان کی جماعت کی جب بھی کوئی کمیٹی آتی ہے وہ آ کے باتیں طے بھی کر جائے تو ایون دین وہ وڈرا کر لے اور خان صاحب اس کو ویٹو کر دیں تو ویٹو ہو جاتا ہے. یہ تو ان کے ہاں پرانا مسئلہ ہے. تو یہ سمجھتے ہیں آپ کہ جب تک یہ مسئلہ ہے اتفاق کہیں سے ہو سکتا ہے پی ٹی آئی سے؟ پھر کیونکہ آپ نے کہا یہ بڑا مسئلہ ہے. اللہ کرے، لیکن ماضی ان کا یہی ہے. ٹھیک. بہت شکریہ قمر زمان صاحب، آپ نے وقت نکالا آج نیوز کے لیے. عامر صاحب ایک اہم بات آپ جس طرح سے کہہ رہے تھے کہ بار بار پی ٹی آئی یہ کہہ رہی ہے کہ ہمارے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، گھروں سے ان کے گھر والوں کو غائب کیا جا رہا ہے، ان پر تشدد بھی ہو رہا ہے، لوگوں کے اوپر پریشر ڈالا جا رہا ہے. کیا اس حوالے سے جو قمر صاحب بات کر رہے ہیں آپ اس سے کس حد تک اتفاق کر سکیں گے کہ بعد اگر ایسا ہے اور بعد میں اس کو فیسیلیٹیٹ بھی کرنا چاہیے اور ایسا نہیں ہونا چاہیے، لیکن جو چیز اس وقت ہو رہی ہے اگر ہو رہی ہے تو اس تک کیسے پہنچے؟ اصولی طور پہ دیکھیں جو قریشی فیملی ہے، وہ خاندان جو ہے شاہ محمود قریشی صاحب کا، مطلب ایک نامور خاندان ہے پاکستان کی سیاست کا. ماضی میں ان کے ساتھ رہے ہیں، وہ پاکستان پارٹی کا حصہ ہوا کرتے تھے. سوال یہ پیدا کرتے ہیں کہ جب اس قسم کے لوگ کوئی اپنی یہ کہہ رہے کہ جنہیں جبری طور پہ روکا گیا، تو وہ ظاہر ہے کہ اس سے آپ دروگوئی کی تو توقع نہیں کر سکتے. اور ان چیزوں کے اوپر تو بڑی میرے خیال میں چستی کے ساتھ جو دیگر پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو بھی ساتھ دینا چاہیے، سوال اٹھانا چاہیے کہ کون لوگ ہیں کہ جو اس قسم کا جبر زیادتی کر رہے ہیں. کیونکہ یہ بڑا ایک جمہوریت کی پاکستان کی اپنی ایک ہماری ریپوٹیشن ہے، اس کے لیے بڑا بہت خوفناک چیز ہے، یہ بہت ہی بری چیز ہے. آپ اندازہ کریں نا، ابھی ہماری یہاں ایس سی او ہوئی ہے، پاکستان ایک مثبت طریقے سے لائم لائٹ میں دنیا کی آیا ہے کہ ہم نے اتنا بڑا ایک بین الاقوامی فورم کروایا. اس کے پھر فوراً بعد اس قسم کی خبریں اگر آئیں، اور وہ ظاہر ہے کہ پاکستان میں غالباً اتنی نہ اچھالی جائیں، بیرونی ملک زیادہ اچھالی جائیں گی، تو وہ پاکستان کے لیے، ہماری شناخت کے لیے، ہمارے اداروں کے لیے، حکومت کے لیے، جمہوریت کے لیے، کسی کے لیے اچھا نہیں ہے. تو ان چیزوں پہ فوراً عمل کرنا ہوگا، آپ کو فوراً اس کے اوپر رد عمل دینا ہوگا. کیونکہ یہاں پر جو ہے نا کہ ایک زمانے میں ہوتا تھا کہ جی بلوچستان کے دور دراز مقام پہ کوئی جو ہے آدمی گمشدہ ہے، تو مطلب اگر یہ چیز جو ہے پنجاب کے شہروں میں ہو رہی ہے، سندھ میں ہو رہی ہے، خاکم ہے، تو پھر بڑی خطرناک بات ہے کہ یہ غلط الزامات ہیں. تب بھی ان کو بالکل کہتے ہیں نا کہ اپنے جائز مقام تک پہنچانا بہت ضروری ہے کہ بھئی غلط الزام تھا، ایسا نہیں ہوا، اور جو بھی اصل تصویر تھی وہ سامنے ہے. کیونکہ سماجی میڈیا پہ تو میں جب پڑھتا ہوں، میں دیکھتا ہوں کہ پابندی کے باوجود جو ہے وہ چیزیں آ رہی ہیں اور پاکستان کے حوالے سے ایک منفی جو ہے تصویر کشی ہو رہی ہے. تو حکومت بھی ہوش کے ناخن لے، اور ہماری جو سیاسی جماعتیں بھی ہیں کہ ٹھیک ہے آج آپ کی لڑائی ہے پی ٹی آئی سے، کل کو پتہ نہیں ہوتا 2-4 سال کے بعد، 2-4 مہینے کے بعد کون اقتدار میں ہو، کون اس کے خلاف میں ہو. تو جو روایتیں آپ ڈالیں گے کل کو آپ کو انہی کا جو ہے کہتے ہیں نا مزہ لقمہ جو ہے وہ بھی آپ کو بھی چکھنا پڑ سکتا ہے. اور یہ چیز جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ جتنی میں سمجھتا ہوں کہ یہ دکھ کی بات ہے، میں تو دکھی کا اظہار کر سکتا ہوں، ظاہر ہے کہ ہم تو صحافی لوگ ہیں، کہ کسی کے ساتھ اگر زیادتی ہوتی ہے اور کوئی مطلب بچوں کے ساتھ فرض کریں، جیسے بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب میں طالب علم جو ہے سراپا احتجاج ہیں،
उनको यकीन नहीं आ रहा है जो मरियम साहिबा ने कहा कि उस बच्ची के साथ जो है मुबीना ज्यादती की खबर की उन्होंने तस्दीक की है। लेकिन मरियम नवाज ने कल अपनी जो प्रेस में, आमिर साहब, मरियम नवाज साहिबा ने कल अपनी प्रेसर के अंदर क्लियरली ये कहा है कि इसके पीछे पीटीआई है, और एक बार नहीं 2 से 3 दफ़ा उन्होंने ये कहा है कि जो बच्चे बाहर निकल रहे हैं उन्हें यूज़ किया जा रहा है, उन्हें एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। तो वो तो कह रही हैं, वो कल सारे सबूतों के साथ आई प्रेसर में और उन्होंने कहा कि ये देखें कल किस तरह से एक चैनल के ऊपर ये प्रोपेगेंडा किया गया, और फिर उन्होंने वो एक व्लॉगर की भी बात सुनवाई कि जी पहले इसका ये बयान था, अब इसका ये बयान है। और पीटीआई अगर इससे ताल्लुक नहीं रखती तो हमने देखा नहीं कि उन्होंने इस पर रिस्पॉन्ड भी किया और स्ट्रांगली कहा हो कि जी आप किस बुनियाद पर आप हमारे ऊपर ये इल्ज़ाम लगा रही हैं। दो बातें मैं करूंगा और गौर से सुनिएगा कि देखिए, हैरत की बात है कि हुकूमत अपने तमाम तर जाहो जलाल के बावजूद, उसके पास जो ज़राए हैं, उसके बावजूद जब वो अपनी बात करती तो लोग यकीन नहीं कर रहे। तो ये तो खुद उनको अपने गिरेबान में झांकना चाहिए कि मरियम नवाज साहिबा सच बोल रही हैं, लेकिन तालिब इल्म जो है उसका यकीन करने के लिए तैयार नहीं है। फिर दूसरी बात, जो अब आप पीटीआई पर इल्ज़ाम रखते हैं, मुझे याद आ रहा है एक ज़माने में 90 की दिहाई में जो भी कोई हंगामा होता था, कोई तशद्दुद का वाक़या होता था, दहशतगर्दी होती थी, तो कहा जाता था कि AZO ने किया, और वो जाम सादिक अली की हुकूमत वो सिंध के अंदर या पंजाब में तो एक ही होता था। अब मुझे उसी का एक्शन डिफरेंट लगता है कि कुछ भी हो रहा है पीटीआई का नाम लेते हैं। तो बात ये होती है कि पीटीआई जो है वो एक मेन स्ट्रीम पोलिटिकल पार्टी है, और अगर फर्क करें पीटीआई झूठ बोल रही है और हो सकता है करी हो, तो भाई क्या वजह है कि हुकूमत की बात का कोई यकीन नहीं कर रहा। तो चीज़ों में क्लैरिटी बहुत माजिद आमिर ज़िया साहब, वक्त ख़त्म हो गया है मेरे पास, और चीज़ों में क्लैरिटी होना बहुत ज़रूरी होती है। हम ट्रांसमिशन में बात कर रहे थे आईनी तरमीम के हवाले से, पार्लिमानी पार्टी का कमेटी का जो इजलास है वो ख़त्म हो गया है। अब 1-2 दिन मज़ीद इस पर इंतज़ार करने की बातें हो रही हैं। आज जो 2 बड़े हाउसेस के इजलास होने, उससे क्या पेशरफ्त होगी